6 माह में इतने अदारों को लगा कर इतनी फोर्सेस अपनी ज़ाया करके इस हुकूमत का, इस अवाम का वक़्त और पैसा खर्च करके आप इमरान खान के अगेंस्ट कोई करप्शन का बड़ा स्कैंडल लेके आए हैं तो वो क्या है जी, अब 2000 पानी की बोतलें ले गए हैं। अब इल्ज़ाम कौन लगा रही है? वो मरियम नवाज, जिसके ऊपर लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है, जिसके ऊपर, जिसने चोरी के फ्लैट बनाए हुए हैं, उसके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात हैं पूरी फैमिली के ऊपर। इनको NRO2 देने के लिए किस तरह एक बड़े पैमाने पे चेंजिंग्स हुई, कवानीन बदले गए और बाद में जाके इनको जी ये बरी हो गई हैं। ये कतई तौर पे भी बाइज्जत बरी नहीं हुई हैं, ये बेइज्जत बरी हुई हैं। वो मूंछों वाला जो बेगैरत इंसान, उसको शर्म ही नहीं आती, वो पाकिस्तान का वजीर दाखिला है और हरकतें इस तरह की करता है। इस तरह की ओछी हरकतें और गंदी हरकतें तो जाती दुश्मनी में, गली मोहल्ले की दुश्मनी भी नहीं की जाती, जिस तरह का वो पाकिस्तान का वजीर दाखिला होकर जिस तरह की हरकतें कर रहा है। हमारा ओपन चैलेंज है, टीवी पे आके हमारे कायद के बहुत ज्यादा हमारे नुमाइंदगान ये बड़ा खुला चैलेंज कर चुके हैं। मैं भी एक वर्कर होने के नाते इनको चैलेंज करता हूँ, ये इमरान खान की तरफ आंख उठा कर देखें, इनको समझ नहीं आएगी कि इनके साथ हुआ क्या है। मतलब जितना बिल ऑलरेडी आता था उससे 4 दफा बिल ज्यादा आ गया। इतना बड़ा जुल्म करके अगर ये 12 रुपए पेट्रोल कम करके ये जो आया एक नया ड्रामेबाज इन्होंने लॉन्च किया है, ये अगर कम करके ये समझते हैं कि आवाम सुखी हो गई है, तो भाई हम आपसे दरखास्त करते हैं कि जिस रेट पर इमरान खान पेट्रोल दे रहा था आप उसी रेट में दे दे। इनको NRO2 देने के लिए किस तरह एक बड़े पैमाने पे चेंजिंग्स हुई, कवानीन बदले गए और बाद में जाके इनको जी ये बरी हो गई हैं। ये कतई तौर पे भी बाइज्जत बरी नहीं हुई हैं, ये बेइज्जत बरी हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं तब्दीली टीवी और मैं हूं मुज़म्मिल भट्ट। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एडवोकेट राना साद बाबर, आपका PTI से ताल्लुक़ है। तो आज हम बात करेंगे जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर उनकी क्या राय है, तो ये जानते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेरा पहला आपसे क्वेश्चन ये है कि जो मरियम नवाज साहिबा कल अपनी आला क़यादत के साथ उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने एक इल्ज़ाम आयद किया है कि जो इमरान खान साहब हैं, मशहूर ये था कि जाती दफ़ा डायरी ले गए हैं, वो कहते हैं साथ 2000 बोतलें भी ले गए हैं पानी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया जी, आपने मौका दिया। अच्छा, कल की जो बात है, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस की आप बात कर रहे हैं जो मरियम नवाज साहबा ने की, यार मैं सिर्फ यही कहूँगा कि इन लोगों को शर्म से डूब मरना चाहिए कि आप 6 माह में इतने अदारों को लगा कर इतनी फोर्सेस अपनी ज़ाया करके इस हुकूमत का, इस अवाम का वक़्त और पैसा खर्च करके आप इमरान खान के अगेंस्ट कोई करप्शन का बड़ा स्कैंडल लेके आए हैं तो वो क्या है जी, अब 2000 पानी की बोतलें ले गए हैं। मतलब ये बड़ी मज़क्का खेज़ बात है और मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की अवाम के साथ एक खिलवाड़ हो रहा है और सीधा सीधा उनके साथ मजाक हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ये जिस तरह के इल्ज़ामात इमरान खान पर लगा रहे हैं, कभी तोशा खाना, कभी ये पानी की बोतलें, मुझे ये लग रहा है कि उससे हमारे कायद की, इमरान खान की पॉपुलैरिटी में भी इजाफा हो रहा है और लोगों के दिलों में भी ये चीज़ मज़ीद क्लियर होती जा रही है, उनके जहनों में भी ये चीज़ क्लियर होती जा रही है कि इस मुल्क में अगर कोई ईमानदार और नेक और शफाफ लीडर है ना तो वो इमरान खान है। अब इल्ज़ाम कौन लगा रही है? वो मरियम नवाज, जिसके ऊपर लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है, जिसके ऊपर, जिसने चोरी के फ्लैट बनाए हुए हैं, उसके ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात हैं पूरी फैमिली के ऊपर। और नैब में ये सारा कुछ चल रहा है और वो आके बड़े अच्छे तरीके से गवर्नमेंट का सारा प्रोटोकॉल लेके बैठ के इमरान खान पे इल्ज़ाम क्या लगा रही हैं कि वो 2000 पानी की बोतल। इनको शर्म आनी चाहिए। कितनी देर तक ये पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाएंगे और ये बनाने की अभी भी कोशिश कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरा ताल्लुक़ है और इमरान खान ने जिस तरह का पाकिस्तान की आवाम को शऊर दे दिया है, इंशाल्लाह अब इनकी बातों में आने वाले नहीं हैं। हमारी जो आवाम है वो समझ चुकी है कि ये सब ड्रामेबाजी चल रही है। अरबों रुपए की करप्शन का जिक्र करें मरियम साहबा के बारे में, लेकिन वो कह रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो है वो सुरखरू हो गई हूँ और बाइज्जत बरी हो गई हूँ। और भाई इसको मैं समझता हूँ ये बाइज्जत नहीं, ये कोई बेइज्जत होकर बरी हुई हैं। आप हुकूमत में आए, आपने आके नैब के कानून की धज्जियाँ उड़ा के रख दी, आपने चंद लोगों को अपना फ़ायदा देने के लिए नैब के सारे कानून को, सारे तरीक़ाकार को बदल दिया। हमने भी देखा, मेरी तरह करोड़ों पाकिस्तानियों ने देखा कि किस तरह रियासत जो है इन अमीर लोगों के, इन शरीफों के सामने लेट गई। इनको NRO2 देने के लिए किस तरह एक बड़े पैमाने पे चेंजिंग्स हुई, कवानीन बदले गए और बाद में जाके इनको जी ये बरी हो गई हैं। ये बाइज्जत नहीं, ये बेइज्जत
طریقے سے بری ہوئی ہیں. اور انشاءاللہ العزیز یہ ہمارا صرف ایک ہی ہے, پی ٹی آئی کا صرف ایک دعویٰ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ الیکشن میں آ کے مقابلہ کریں. ہم ان کو بتائیں گے کہ پاکستان کی عوام اب جان چکی ہے ان کی نوسر بازیوں اور ڈرامے بازیوں کو. یہ قطعی طور پہ بھی باعزت بری نہیں ہوئی ہیں, یہ بے عزت بری ہوئی ہیں. پورے ملک کے وفاقی ادارے اس کے پیچھے ملوث پائے گئے ہیں, اور جو ہمارے ریاستی مشینری استعمال کر کے ان محترمہ کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے, یہ کوئی باعزت بری نہیں ہوئی ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ باعزت بری ہوئی ہیں. اچھا, کل پریس کانفرنس میں مریم نواز صاحبہ نے خواہش کا اظہار کیا کہ انکل میں آپ سے ناراض ہوں, آپ عمران خان کو کیوں نہیں گرفتار کر رہے, تو شام کو وارنٹ گرفتاری سامنے آ جاتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ آپ ہمت تو کر کے دیکھیں, کوئی جرت تو کر کے دیکھیں. وہ مونچھوں والا جو, میں اس کو کیا کہوں, بے غیرت انسان, اس کو شرم ہی نہیں آتی. وہ پاکستان کا وزیر داخلہ ہے اور حرکتیں اس طرح کی کرتا ہے. اس طرح کی اوچھی حرکتیں اور گندی حرکتیں تو ذاتی دشمنی میں, گلی محلے کی دشمنی بھی نہیں کی جاتی جس طرح کا وہ پاکستان کا وزیر داخلہ ہو کے جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے. ہمارا اوپن چیلنج ہے, ٹی وی پہ آ کے ہمارے قائد کے بہت زیادہ ہمارے نمائندگان یہ بڑا کھلا چیلنج کر چکے ہیں. میں بھی ایک ورکر ہونے کے ناطے ان کو چیلنج کرتا ہوں, یہ عمران خان کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھیں. ان کو سمجھ نہیں آئے گی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. کل آپ نے دیکھا ہے کوئی کال نہیں تھی, کسی قسم کا کوئی پارٹی کی طرف سے کوئی کال نہیں تھی, کوئی احتجاج کی کال, لیکن پاکستان کے تقریباً تمام بڑے شہروں میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر تھے. اور جب یہ عوام کا یہ مجھے لگتا ہے, میں ایسے فیل کرتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی پاکستان کے لوگوں کا نا وہ ٹمپریچر چیک کر رہے ہیں کہ کیا کچھ کم ہوا ہے. لیکن مجھے امید ہے کہ یہ انشاءاللہ اس میں ناکام رہیں گے. جب لوگوں کا یہ ٹمپریچر دیکھتے ہیں, اتنی تعداد میں لوگ ایک دم سے سڑکوں پہ آ جاتے ہیں, یہ پھر گھبرا کے دم دبا کے وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. کریں گرفتار, اگر اس نے کوئی جرم کیا تو اس کو گرفتار کریں, وہ بھی ایک عام شہری ہے. ہم یہ قطعی طور پہ نہیں چاہتے ہیں کہ جس طرح کا پروٹوکول اور جس طرح کی آسائشیں یہ لوگ مانگتے ہیں آپ عمران خان کو بھی دیں. بھائی اگر اس نے کوئی جرم کیا اس کو گرفتار کریں, لیکن اگر آپ اس کو سیاسی بیانات کی وجہ سے اور اپنی سیاسی دشمنی کا نشانہ بنانے کی کوشش کریں گے تو پاکستان کی عوام آپ کو ایسا قطعی طور پہ نہیں کرنے دے گی. اور میں آپ کی پروگرام کی وساطت سے پاکستان کے اداروں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی کوئی بھی حرکت ہونے سے پہلے آپ کو ایکشن میں آنا چاہیے. یہ پاکستان کی قومی سلامتی کا مسئلہ ہے, یہ پاکستان کا مسئلہ ہے, اس میں آپ کو انوالومنٹ کرنی چاہیے. اگر 12 روپے کم کر کے چیک کیا ہوگا کہ اب کیا عوام نکلتی ہے کہ نہیں. ہاں یہ دیکھیں, بڑا یہ ایک عجیب سا انہوں نے ڈرامہ کیا ہے کہ آپ جب گورنمنٹ میں آتے ہیں آپ در پہ آپ 90 روپے 95 روپے آپ پیٹرول کو بڑھا دیتے ہیں. اور عوام کی وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں کہ ہم عوام میں رہتے ہیں, عام آدمی ہیں, جتنا اس پیٹرول اور اس مہنگائی کے ساتھ عوام کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے, ہر بندہ جو سفید پوش اچھے خاصے جو سیٹلڈ لوگ تھے وہ جتنے پریشان ہیں. انہوں نے 90-95 روپے تیل بڑھا کے پھر جو ظلم انہوں نے, آپ یقین کریں, بجلی کے بلوں میں کیا ہے, میں آپ کو بیان ہی نہیں کر سکتا ہوں کہ میرے جیسے عام بندوں کے ساتھ بھی کتنا ظلم ہوا ہے. ہمارے بل 4 گنا, مطلب جتنا بل آلریڈی آتا تھا اس سے 4 دفعہ بل زیادہ آ گیا ہے. تو اتنا بڑا ظلم کر کے اگر یہ 12 روپے پیٹرول کم کر کے یہ جو آیا ایک نیا ڈرامے باز انہوں نے لانچ کیا ہے, تو یہ اگر کم کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ عوام سکھی ہو گئی ہے, تو بھائی ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ جس ریٹ پر عمران خان پیٹرول دے رہا تھا آپ اسی ریٹ میں دے دیں. تب تو منڈی میں جو عالمی منڈی میں تیل کی قیمت بھی 105 سے 110 روپے فی بیرل تھی, مطلب جو قیمت تھی, تو اب تو 85 روپے ہو گئی ہے, $85 ہو گئی ہے. تو بھائی ہم کہتے ہیں کہ سانوں تسی اس تو سستا تو نہیں دے سکتے, کم از کم ہمیں اس قیمت میں دے دیں. ہم پھر بھی کم از کم عمران خان کے دور والے دے دیں تاکہ ہم تھوڑا سا سکھ کا سانس